बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूं सलीम शहजाद और आप देख रहे हैं हफ्ता भर के खुलासों और हफ्ता बाज़ की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ प्रोग्राम इंतहाई दिलचस्पी वाला, जिसका आपको हफ्ता भर इंतज़ार रहता है। मेरा वतन, मेरे वतन से जुड़े हुए वो तमाम वाक़यात जो वतन की मोहब्बत, वतन की मट्टी के साथ मोहब्बत के जज्बे को उबारते हैं। दुनिया भर में इस वक्त जहाँ जहाँ भी देखा जा रहा है, तक जहाँ पर टेलीविज़न की इस आँख से, कैमरे की आँख से, डिजिटल आँख से, सराज टीवी स्काई 760 पर सभी लोगों को कहते हैं खुश आमदीद, और कहते हैं खुश आमदीद के साथ साथ अस्सलाम वालेकुम और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप भी स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं दौरान प्रोग्राम, और नंबर हमारा जो है इस वक्त आपके जहनों में जहन नशीन हो चुका है। आपकी उंगलियां उस नंबर को घुमाते हुए अब यूज़ टू हो चुकी है। नए दोस्तों के लिए, बहनों और भाइयों के लिए नंबर को रिपीट कर देते हैं, 012166718786 पर आप भी कॉल कर सकते हैं। नाज़रीन इकराम, दुनिया भर में ऐसे वाक़यात दिन ब दिन हो रहे हैं, ताज़ा तरीन हालात दिन ब दिन हो रहे हैं, जिसमें इंतहाई अफसरदगी के पहलू ज़्यादा सामने आ रहे हैं। दुख की घड़ियों से ज़्यादा लोग गुजर रहे हैं। अभी हम कल का वाक़या है, 300 से ज़्यादा पाकिस्तानी और दीगर अक़वाम के लोग, जिनकी तादाद भी इससे कहीं गुना ज़्यादा है, यूनान इटली के कश्ती का जो हादसा पेश आता है, उस पर बेशुमार घरानों के चिरागों की रोशनियां बुझ गई हैं। वहाँ पर घरों के कफील घर की कफालत का जज्बा लेकर अपने बहन भाइयों को, माँ बाप को अलविदा कह के, कुछ कर्ज लेकर, कुछ मकान बेच पर, कुछ जेवर, बहनों और वालदा का जेवर गिरवी रख कर वरदेश को गए थे, देश को छोड़कर, उस देश को छोड़कर जिसमें एक साल के अंदर अंदर 8 लाख से ज़्यादा स्किल्स पर्सन, पढ़े लिखे नौजवान, हमारा कीमती असासा, हमारा फ्यूचर, हमारा कल उस मुल्क को छोड़ चुका है। नाज़रीन इकराम, इसके साथ साथ यहाँ तक भी ये बात कि अभी वो कल का हादसा भूला नहीं है, इस पर मज़ीद भी इंशाल्लाह बात होगी। आपकी भी राय लेंगे, आपके कमेंट्स को, आपकी टेलीफोन कॉल्स को इसमें शामिल करेंगे। साथ ही ताज़ा वाक़या रावलपिंडी के उन 2 बाप बेटे का, जो आबदोज़ लेकर टाइटैनिक को ज़मीन की तह में देखने की ख्वाहिश लेकर वो गए जाते हैं, और फिर अफसोसनाक इतला आती है कि वो अब दुनिया में मज़ीद नहीं है, उनका पानी के अंदर इंतकाल हो चुका है। लोग यहाँ तक भी इस वाक़े से असर लेते हैं, अपने दिल और दिमाग के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आफाकी शख्सियत को, उनकी बेमिसाल शख्सियत को सामने जब महसूस करते हैं दिल और दिमाग के अंदर, गहराइयों के अंदर, तो उन्हें वो एक वाक़या याद आ जाता है सूरत यूनुस के अंदर, कुरान पाक फुरकान हमीद में जिसका ज़िक्र है, जिसमें हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे पैगंबर, मछली के पेट पे रहते हैं, और 40 दिन से ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें वहाँ पर ज़िंदा रखते हैं, महफूज रखते हैं। और इसी तरह दुनियावी पैसा लगाकर, बहुत ज़्यादा अरबों खरबों करोड़ों रुपया लगाकर हम अपनी ना आसूदा ख्वाहिशों की तकमील के लिए कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से हम वो पूरी करें। बाप होता है, बाप ने फिर अपने बेटे की ख्वाहिश की तकमील के लिए एक आबदोज़ का बंदोबस्त किया, पता नहीं कितने लाखों डॉलर उसने पे किए, और समुंदर की तह में वो टाइटैनिक को देखने के लिए पहुंचते हैं। लेकिन कुछ दिन के अंदर, जहाँ जिसके अंदर 10-11 दिन का बोलते हैं कि ऑक्सीजन थी, खुराक का बंदोबस्त था, जिंदा रहने के असबाब थे, लेकिन उससे बहुत पहले चंद ही दिनों में उनका राब्ता मुनक़िता हो जाता है बाहर की दुनिया से, रेडार से, और फिर उसके बाद बिलाखिर इंतज़ामिया को उनके लिए ऐसे अल्फाज बोलने पड़ते हैं जो न सिर्फ उनकी अपनी फैमिली के लिए तकलीफ़ दे हैं, बल्कि बनी नू इंसानी के लिए, ह्यूमन राइट्स की बुनियाद पर इंसानी हकूक़ के जहाँ जहाँ रिश्ते ताने बाने जुड़ते हैं, सभी लोग परेशान भी हुए, उदास हुए, दुख हुए, और ऐसे दुखी हुए कि उनको दुख के बेशुमार कर्ब से गुज़रना पड़ा। हम भी दुआ करते हैं
اٹلی کے ان متاثرین کے لیے، اور یونان میں جو ہماری بے گور و کفن لاشیں ہمارے نوجوانوں کی وہاں پر پڑی ہیں، میتیں پڑی ہیں، ان کے لیے بھی ہم حکومتی سطح پر بھی اپیل کرتے ہیں کہ نہ صرف انہیں واپس لایا جائے بلکہ ان کی میتوں کو ان کے گھر والوں تک سرکاری انتظامات کے تحت سرکاری جہازوں میں حکومتی اخراجات پر پہنچایا جائے میتوں کو گھروں میں. اور آئندہ ایسے واقعات کا جو ہیومن سمگلنگ کا جو ایک واقعہ بہت زیادہ، ہیومن ٹریفکنگ بہت زیادہ ہے دنیا میں، اسمگلر انسانی ایجنٹ بہت زیادہ ہے جو انسانوں کو آگے جا کے بیچتے ہیں، سلسلہ روزگار کے لیے لوگ گھروں سے نکلتے ہیں. اس طرح کے حادثے ہوتے ہیں، اور ایسے واقعات سے حکومت بھی اپنے تمام ان چیزوں کو ادھر ادھر کرتے ہوئے لوگوں کو بتائے کہ کیا چیز ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے. ہمارے ساتھ ایک کالرز موجود ہیں، بات کرتے ہیں ان سے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام بھائی، پلیز مجھے تھوڑا سا ٹائم دینا کہ میں ایک دو میرے پوائنٹ ہیں پلیز. جی سسٹر بولیے. آپ میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں کہ ایک لیڈر، عمران خان ایک لیڈر تھا یا ہے یا جو کچھ بھی ہے، پاکستان کے 60 سے 70% لوگ اسے چاہ رہے تھے کہ وہ حکومت میں آئے. اب آپ نے نام رکھا ہوا ہے میرا وطن. یہ وطن کہاں کا ہے؟ کس کا وطن ہے؟ ہمارا وطن ہے. ہمیں تو یہ کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، ہمیں چیونٹیاں سمجھتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں جانور سمجھتے ہیں. ہماری تو کوئی خواہشات نہ میڈیا کے سامنے آتی ہیں. میڈیا پر صبح سے شام تک ان کی تعریفیں، ان کو بٹھا کر انہی سے لیا جاتا ہے، بیانیہ لیا جاتا ہے، ان کا بیانیہ بلڈ کیا جاتا ہے، ان کا نریٹو بلڈ کیا جاتا ہے. زرداری جس نے بھٹو کو ختم کر دیا، بھٹو کی فیملی کو ختم کر دیا، جس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا. سندھ محمد بن قاسم جو تھے وہ سندھ کو فتح کیا. انہوں نے 17 سال کی، ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، کتابوں میں پڑھتے تھے، ہمیں ہمارا سر فخر سے بلند ہوتا تھا. آج سندھ کو زرداری نے اپنے گنڈوں کے ذریعے، سیاسی گنڈوں کے ذریعے، جو پورے سندھ میں سیاسی گنڈے جو زرداری کے ہیں، انہوں نے پورے سندھ کو غلام بنایا ہوا ہے اور سانس نہیں لینے دیتے. یہ تحریک انصاف کو کچلنے میں زرداری کا بہت بڑا ہاتھ ہے. صرف فوج کا نام لیا جا رہا ہے، بالکل یہ جھوٹ بولتے ہیں، بالکل فساد. اور اسد عمر جیسے لوگ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہمارے جیسا ہیرو کوئی ہے ہی نہیں ہے، اگر وہ کسی ڈپارٹمنٹ میں کو چلا نہیں سکتے تھے تو وہ کہتے نا، اسی وقت کہتے کہ مجھے کس نے ہٹایا ہے. اب جب سب کچھ ختم ہو چکا ہے، طریقے انصاف سے وہ جانا چاہتے ہیں تو کہتے ہیں مجھے فوج ہٹا رہی ہے. یہ مجھے بتائیں کہ یہ اپنے اس وطن میں کسی نیوٹرل بندے کو، کسی کمپنی کے سی ای او کو، کسی جماعت کے کسی کی بڑی ہیڈ کو کبھی نہیں بلایا جاتا. ان سیاسی چمچوں کو بلایا جاتا ہے جو سارے انگلینڈ میں بھی جب بھی کوئی بڑا سیاستدان آتا ہے تو آپ بتائیں کہ دوسرے ملکوں کے جو واقعی چائنا کے یا انڈیا کے یا ایون جس ملک میں ہم یو کے میں رہتے ہیں، ہمارا پرائم منسٹر جب کسی دوسرے ملک میں جاتا ہے تو وہاں کے بڑی پرسنالٹیز، جو بزنس پرسنالٹیز ہوتی ہیں، جو مسز طاہر فرام بریڈ فورڈ، پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ خواتین کی نمائندگی کر رہی ہیں. سراج ٹی وی اسکائی 760 پر آپ نے کال کی. ہمیشہ آپ کال کرتی ہیں، پروگرام کو دلچسپی سے دیکھتی ہیں، اور ہماری جتنی بھی بہنیں اس وقت پروگرام کو دیکھ رہی ہیں آپ ان کی طرف سے نمائندگی کر رہی ہیں. اور یہ جو جتنے الفاظ آپ نے سندھ کے، زرداری صاحب کے، آرمی کے، وطن کے، پاک وطن کے جو آپ نے بولے ہیں میرا وطن کے حوالے سے، ہم آپ کے جذبات کی قدر کرتے ہیں. یہ آپ کی فیلنگز ہے، بینگ اے پاکستانی. آپ اوورسیز کمیونٹی کو ریپرزینٹ بھی کر رہی ہیں، آپ اچھا کر رہی ہیں اور اچھی بات آپ ہمیشہ کہتی ہیں. ایک بات ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں، جتنے بھی اس وقت ٹی وی دیکھ رہے ہیں لوگ، اس وقت سراج ٹی وی کو دیکھنے والے ہیں، ایک بات ہے آپ سے، سوال ہے آپ سے. اب جب 75 سالوں سے حالات اس نیچ پر پہنچ چکے ہیں کہ کوئی بھی کپڑوں والا نہیں رہا، جتنے بھی کپڑوں والے تھے با عزت تھے، مقدس جنہیں کہا جاتا تھا، 75 سالہ دور کے اندر کی میں بات کر رہا ہوں، وہ لوگ بے نقاب ہو چکے ہیں،
بے لباس ہو چکے ہیں، بے توقیر ہو چکے ہیں، سبھی لوگوں کی اصلی چہرے بقول آپ جیسے سچے پاکستانیوں کے اصلی چہرے نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے سسٹر، حالات بہتری کی طرف کیسے جا سکتے ہیں، ٹھیک کیسے ہوں گے، ٹھیک کون کرے گا، ٹھیک کب کرے گا، یہ جواب ہم آپ سے جاننا چاہتے ہیں۔ جی یہ تھی مسز طاہر فرام بریڈ فورڈ، اور آپ سے بھی یہی سوال ہے ناظرین اکرام 01216671786 پر جتنے بھی دوست احباب بھائی بیٹے بیٹیاں اس وقت اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، سبھی سے یہ سوال ہے، ہمارا دیس پیارا دیس، ہمارا وطن میرا وطن، ایک ایسا نام، ایک ایسا خوبصورت دیس، ایک ایسی خوبصورت مٹی جس کے ساتھ ہمارا کلمے کا رشتہ ہے، روح کا رشتہ ہے، ہمارا دل کا رشتہ ہے، درستگی کیسے ہوگی، حالات بہتری کی طرف کیسے جائیں گے، حالات اس خوبصورت مضبوط مستحکم پاکستان کی طرف کیسے جائیں گے۔ استحکام پاکستان تو بن گیا، جماعت تو بن گئی، پاکستان مستحکم کیسے ہوگا، یہ جاننے کے لیے ہم آپ ہی کی طرف آ رہے ہیں۔ سوال آپ کی ٹیبل پر ہے، جواب آپ نے دینا ہے۔ جواب دینے کے لیے آسان سا طریقہ ہے 01216671786 پر آپ نے ابھی فون اٹھائیے، انگلیاں گھمائیے، اور اس وقت سراج ٹی وی کی اسٹوڈیو کی لائٹیں، روشنیاں، گھنٹیاں جب گموا رہی ہیں، اور ہمارے جو جتنے بھی اس وقت سننے والے ہیں، کال کرنے والے ہیں، ان میں آپ بھی شامل ہیں۔ ایک اور کال بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، کالرز لیتے ہیں ان سے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی بولیے، کیا کہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں، یہ 75 سال کا آپ نے نام لیا نا، تو میرے دل میں دکھ پیدا ہوا۔ جی 75 سال میں جتنا ہماری پاک فوج، دنیا کی بہترین فوج، اور پاکستانی سب سیاستدان، نیب، الیکشن کمیشن، عدالتیں، جی کل میڈیا، جتنا انہوں نے پاکستان کے منہ پر کالک ملی ہے نا، اتنے کچھ مثال نہیں ملتی، مثال نہیں ملتی۔ مثالیں جی۔ سسٹر پوچھ سکتا ہوں کہاں سے بول رہی ہیں؟ میں برمنگھم سے۔ جی سسٹر بات جاری رکھیے۔ دوسرا بات یہ ہے کہ میں کہتی ہوں، اللہ کرتا کہ ایک آڈیو، یہ جو میرے بھائی سمندر میں چلے گئے، ان کی ایک آڈیو ریلیز ہو جاتی جی تو پتہ تو لگ جاتا نا وہ کہاں گئے، کس نے لے کے گئے ان کو، جو سمندر کی نظر ہو گئے۔ بالکل دکھ سے یار کہتا ہے، بچے ہمارے دوسرے ملک میں بزنس کے لے کے جا رہے ہیں، جی انہوں نے اتنا پاکستان کے منہ پر کالک لائی ہے نا، جو ہم کبھی بھی نہیں صاف کر سکیں گے۔ جی سسٹر، یہ آپ تو خیر ایک بہن بھی ہیں، ماں بھی ہیں، بیٹی بھی ہیں، جس گھر کا بیٹا، جس گھر کا خاوند، پالنے والا، کفالت کرنے والا، جو بہنوں کا بھائی قرض لے کے مانگ تانگ کر یا جس بھی مشکل حالات میں وطن چھوڑتا ہے، اس کے بعد اس طرح کی حالت ہوتی ہے، کیا حکومت کو کوئی انتہائی سخت، کوئی ایسا آخری قدم نہیں اٹھانا چاہیے کہ اس کے بعد، آج کے بعد کوئی ایسا واقعہ نہ ہو، اور جو ذمہ دار ہیں ان کو کٹہرے میں لایا جائے اور سر عام سخت سزا دی جائے؟ کیا آپ چاہتی ہیں اس بارے میں؟ میرے بھائی کون قدم اٹھائے گا؟ میرے بھائی کون قدم اٹھائے گا؟ جی ہماری پاک فوج ان کو ایک سال ایک کو ساتھ بٹھاتی ہے، دوسرے سال اس پر ہوتے ہیں رپورٹاں، تیسرے سال دوسرے لیکن کو پاک ساتھ فوج تو بٹھاتی۔ سسٹر کہتی ہے کہ ہم نیوٹرل ہیں۔ یہ حال دیکھ لیا، میرا 13 سال کا بچہ کہتا ہے یہ نیوٹرل نہیں ہے، میرا 13 سال کا بچہ کہتا ہے۔ بچے کو پتہ ہے، ہاں وہ کہتا ہے یہ نیوٹرل نہیں ہے۔ آندہ آنے والے دور میں کوئی بہتری دیکھ رہی ہیں آپ؟ میرے بھائی آپ کے 10 بچے ہیں، وہ 10 صبح اسکول جاتے ہیں، شام کو پیٹ میں درد واپس آ جاتے ہیں، تو آپ نہیں کہیں گے کہ ان کی کیوں پیٹ میں درد ہو گیا؟ ٹھیک ہے، ان کے پیٹ میں درد ہو گیا بھائی، ہمیں یہ کیسا انصاف ہے؟ یہ کون انصاف کرے گا؟ یہ تاریخ انصاف چھوڑ دو تو پھر ٹھیک ہے، آپ فری۔
یہ جو بے شمار لوگوں نے تحریک انصاف چھوڑی ہے، بات آپ کی بڑی نہیں پھر وہی مثال دی ہے نا کہ پیٹ جی میں درد بے شمار لوگوں نے چھوڑی ہے، پریس کانفرنس سے کی ہے اور دوسرے دن ان کو معافی بھی مل گئی ہے، یہ سب کیا ہے، کس طرح دیکھ رہی ہیں اس کے بارے میں کیا یہی ہے نا، یہی میں دیکھتی ہے نا، پھر ایک سال ایک کو ساتھ بٹھایا، دوسرے سال دوسرے کو، پھر اس پر کیس زرداری پہ کیس چلے، پھر کیس میں سے زرداری کے کیس میں سے ماڈرن گیل نکل آئی، میاں صاحب کے کیس سے کاما نکل آیا، عمران خان نے کیس سے پہلے توشا، پھر نکاح، پھر بیٹی۔ ٹھیک، آنے والے دور میں اس سارے بخار کو بہتری کی طرف جاتا ہوا کس طرح دیکھے گی؟ یہ بخار اترے گا کیسے، یہ بیماری دور کیسے ہوگی؟ میری زندگی، اللہ آپ کو زندگی دے میرے بھائی، میری زندگی میں کبھی نہیں اترے گا۔ اتنی مایوسی کیوں ہے؟ میں بس کبھی نہیں اترے گا میری زندگی میں، کبھی بھی۔ آپ اللہ زندگی آپ کو دے، آپ ہمارے بچوں کو، آپ کے بچوں کو، سب کو، پورے مسلمانوں کو، پر میری زندگی میں کبھی نہیں اترے گا۔ چلے، آپ نے کال کی، آپ نے رائے دی، آپ کا بہت شکریہ سسٹر، اور آج بھی پروگرام آج بھی دیکھتے رہیے۔ دکھ ہے، دکھ سے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا، اور پروگرام آئندہ بھی دیکھتی رہیے گا۔ آج کا بقیہ پروگرام بھی دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی سوالوں کی گفتگو کے بارے میں بات ہوگی، اور آگے بڑھتے ہیں۔ شکریہ جناب آپ کا۔ السلام علیکم جی، اور آپ بھی کال کر سکتے ہیں دنیا بھر میں 100 سے زیادہ ممالک میں، جہاں جہاں بھی یوٹیوب، فیس بک اور سکائی 760 کے ذریعے سے پروگرام شو اسپیشل خصوصی پروگرام ہے میرا وطن، آپ بھی کال کر سکتے ہیں 012166718786 پر۔ مجھے کہتے ہیں سلیم شہزاد، اور آپ کو کیا کہتے ہیں کال کر کے بتا سکتے ہیں آپ، اور ساتھ ہی آج کے ہمارے حالات جو ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں ملکی، اور خواجہ آصف صاحب کی انشاءاللہ آپ کو بھی ایک ویڈیو ہم دکھانے کی کوشش کریں گے، اگر ریڈی ہے تو میں پروڈیوسر صاحب سے درخواست کروں گا کہ ویڈیو کے بارے میں باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ لیجیے جی ایک ویڈیو ہے، دیکھیے اس پر تبصرہ کرتے ہیں پھر۔ اور وہ جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انگریزی بولنے والے، وہ کہتے ہیں ہم ریمیٹنس بند کر دیں گے، اور ریمیٹنس تو یہ بھیجتے ہیں، یہ ہمارے بھائی جو بیٹھے ہوئے ہیں جی سی سی کنٹریز میں، سعودی عرب میں 28 لاکھ پاکستانی رہتا ہے، یو اے ای میں 18 لاکھ پاکستانی رہتا ہے، اور بولتا کون ہے؟ امریکہ سے کو بولتا ہے، کو کینیڈا سے بولتا ہے، جو یہاں پہ لاشیں دفن کرنے آتے ہیں، اپنے بڑوں کی جائیدادیں بیچ کے واپس چلے جاتے ہیں۔ یہاں تو کسی کو پاسپورٹ نہیں ملتا، وہاں پہ پاسپورٹ ملے ہوئے ہیں ان کو۔ سب سے درخواست کروں گا ایک بار اس ویڈیو کو دوبارہ ریپیٹ کیجئے خواجہ آصف صاحب والی کا پلیز، اگر ممکن ہو تو۔ اور وہ جو باہر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انگریزی بولنے والے، وہ کہتے ہیں ہم ریمیٹنس بند کر دیں گے، اور ریمیٹنس تو یہ بھیجتے ہیں، یہ ہمارے بھائی جو بیٹھے ہوئے ہیں جی سی سی کنٹریز میں، سعودی عرب میں 28 لاکھ پاکستانی رہتا ہے، یو اے ای میں 18 لاکھ پاکستانی رہتا ہے، اور بولتا کون ہے؟ امریکہ سے کو بولتا ہے، کو کینیڈا سے بولتا ہے، جو یہاں پہ لاشیں دفن کرنے آتے ہیں، اپنے بڑوں کی جائیدادیں بیچ کے واپس چلے جاتے ہیں۔ یہاں تو کسی کو پاسپورٹ نہیں ملتا، وہاں پہ پاسپورٹ ملے ہوئے ہیں ان کو۔ And they have the ہم پاکستانی بھی عجیب منافقت۔ ایک خاص انداز یہ ہے، ہمارے وزیر دفاع ہیں، ان کا کام ہے دفاع کرنا ملک کا، اور ملک کے اندر اور باہر بسنے والے جو سفیران وطن ہے ورسز کمیونٹی ہے جنہیں کہا جاتا ہے 90 لاکھ سے زیادہ ہے تارکین وطن، پاکستان کی عزت کے لیے، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے وہاں پر اپنی زندگیاں گزار دیتے ہیں، اپنی جوانیاں گزار دیتے ہیں، اور ان کے لیے یہ کہہ رہے ہیں وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہ یہ لوگ جہاں پر آتے ہیں، وہ جو انگریزی بولنے والے ہیں یہاں پر آتے ہیں اپنے بزرگوں کی لاشیں دفنانے کے لیے، جنازے لے کے یہاں پر ڈیڈ باڈیز لے کے آتے ہیں، انہیں دفناتے ہیں، اور دفنانے کے بعد یہ اپنی جائیدادیں بیچ کر واپس چلے جاتے ہیں۔ یہ ہاتھ چاڑنے کا ان کا انداز، دلوں کے اوپر وہ پتھر برسانے والا
दिलों के ऊपर वो मट्टी और डस्ट बरसाने वाला अंदाज, उन 90 लाख पाकिस्तानियों की वफाओं के बदले में उनकी ये बेइज्जती करने वाला अंदाज, उनकी तौहीन करने वाला ये अंदाज, एक ऐसा जिसने पाकिस्तानियों के जज्बात को अंदरूने मुल्क भी मजरूह किया है, जिनकी एक बात एक बड़ी मशहूर हुई थी, आज वही में ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुझे जहाँ जहाँ मिलते हैं, बरतानिया में, यूरोप में, आगे के मुख्तलिफ ममालिक में, न्यूज़ीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जहाँ जहाँ भी हम लोग जाते हैं, या टेलीफोन के ज़रिए से, व्हाट्सएप के ज़रिए से, ईमेल्स के ज़रिए से, मैसेज के ज़रिए से रब्ता करते हैं, तो वो लोग ये कहते हैं कि हमारे प्यार की इस तरह से वतन के साथ जो हमारी मोहब्बत है, वतन के मुख्तलिफ कलीदी ओहदों के ऊपर, सीटों के ऊपर, नशिस्तों के ऊपर बैठे हुए हमारे वज़राए कराम इस तरह की अगर हमारी दिल आज़ारी करेंगे तो हम अपने बच्चों को क्या पैगाम देंगे? लाशों को, मैयतों को तदफीन के लिए अपने मुल्क में ले जाने का भी एक जज्बा है, एक मोहब्बत का एक रिश्ता है। उस मोहब्बत के रिश्ते को काटने के लिए, मसख करने के लिए जिस तरह से ओवरसीज़ कम्युनिटी की दिल आज़ारी वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने की है, उनको इस अमर पर शर्मिंदा होना चाहिए, उन्हें इस पर लोगों से माफ़ी मांगनी चाहिए, उन्हें अपने रवैये की तलाफ़ी करनी चाहिए, इसका तदारक होना चाहिए। इसी सिलसिले में हमारे साथ एक कॉलर्स भी मौजूद है, बात करते हैं और फिर प्रोग्राम को आगे चलाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका मैं प्रोग्राम देखती रहती हूँ, और तहरीक इंसाफ की जब इमरान खान जब यहाँ पे थे, आपने बहुत उनका साथ दिया, प्रोग्राम किए, और उसका कोई हल तो निकला नहीं, क्योंकि हम कौम जो है ना, पहले हम अपना घर नहीं साफ करते जी, हम बुराइयां देखते रहते हैं, और बुराइयों में अपने आप को खुद ही धुआं पहले बनाया होता है कि इसमें डूब जाओ, उसका हल नहीं होता है। हमें ऐसा जहन रखना चाहिए। आजकल इतनी हाई टेक्नोलॉजी है, आप जिस मुल्क में रहते हैं यहाँ इतना सोशल मीडिया है, हम हमेशा खिलाफ बात करते हैं। किसी ने ये, अब आप यहाँ बैठे हैं, खुदा न खास्ता आपको कुछ हो, ऐसा कोई लफ्ज निकल जाए तो आप तो सारे पीछे पड़ जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनका जहन होता है, जिनके अपना दिमाग और पॉजिटिव सोच होती है, क्योंकि हम अपने मुल्क कौम के लिए जान निसार करने वाली यहाँ जितने भी तारकीन वतन हैं, अपनी जगह रहते हैं, तो ये मिसाल हमें उस शख्स की देनी चाहिए जिसने नई नस्ल को तबाह करके रख दिया। और ये सब चीजें इसलिए होती हैं और इसलिए उनकी मिसाल रखी जाती है क्योंकि ये अभी का वाकया है, अभी ताज़ा है। जब आप अपनी सरहदों की, अपने फौजियों की, अब इस मुल्क बैठकर हमारे बच्चे, ये हमारे बच्चे हैं ना सारे जितने भी हैं, तो इनको तो ये भी नहीं पता था कि कायदे आज़म कौन है। आज से पहले डॉक्टर जावेद साहब यहाँ आए, हमने की कि यहाँ तो बच्चों को ना उर्दू आती है, यहाँ लोग बेचारे काम करते हैं, फिर उनको तो वो इतने प्रोग्राम किया हमने और उर्दू भी उनके लिए शुरू की, कई मुखालफत भी नहीं। लेकिन मैं इन चीज़ों में नहीं जाती, मैं कौन हूँ, क्या नहीं, लेकिन मेरी अपनी तहकीकात है, हमारी अपनी वो है। लेकिन अफसोस ये होता है जो हमारे बड़े होते हैं, जो इस मुल्क में रहते हैं, वो अपनी नई नस्ल की रहनुमाई नहीं करते हैं, उनका सही तायुन नहीं देते हैं, उनको सही रास्ता नहीं दिखाते हैं। वो एक लफ्ज को लेकर इधर उधर करके, हो सकता है उन्होंने उस बुनियाद पर, हमने सारी कौमी इनकी अपनी जो असेंबली का इजलास है वो तो मैंने नहीं सुना, और मैं तो ये एक अल्फाज को लेकर तोड़ मरोड़ कर, अगर हमें क्या पता उनके उस नजरिए में वो किस बुनियाद पर, किन लोगों को किस वजह से, वो आखिर कौम के हमारे हैं, उनका सारा रिकॉर्ड, कुर्बानियां तहस नहस करके एक ही जुमले में सारे पीछे आप पड़ गए। हाँ भाई, उसने ये आम जो हमारे लोग हैं यहाँ पे, वो कहते हैं कि हाँ भाई ये ठीक कहते ने इदा हुंदा है तो इदा करते ने, तो वो वहां तक घर में बैठे हुए जितने भी और बच्चे भी फिर शुरू हो जाते हैं। तो फिर ये चीजें जो है ना मुल्क बनाती नहीं है, ये मुल्क को बिगाड़ती हैं। आप लोग अपने लीडरों की इज्जत नहीं करते। अभी तो ये शुरुआत है, अभी तक हम इस कुएं में सबको उठाएंगे। तो मैंने कितने साल पहले कहा था
یہ جب جتنے الفاظ تھے، ادائیگی تھی، تقاریر تھی، ساری ایک نیگیٹو ایٹیٹیوڈ بیہیویئر وداؤٹ اینی ورڈ، وہ اپنا کام کرتا چلا گیا. نہیں اب ہمارے لوگ یہاں اتنی بڑی تقریریں کرتے ہیں، اگر وہ اپنے دائرہ کار میں، اپنے ملک کے کسی محلے میں، علاقے میں، کشمیر کے کسی خطے میں کر کے ان کو بڑھا دیتے تو وہ زیادہ کارآمد ہوتا، بجائے اس کے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں کہ وہ ادھر ہے، یہ ادھر ہے. اگر اپنا گھر کا ماحول اتنا خراب ہو، میں خود اس گھر کی اگر اپنے بچوں کی ماں ہوں اور اپنے تمام فیملی کے ساتھ رہتی ہوں، اگر ہم اپنا گھر میں اپنا گند نہیں صاف کرتے، دوسروں کو کہتے ہیں وہ دیکھو وہ کیا کر رہے ہیں، اس طرح نہ بچے بنتے ہیں، نہ قومی تعمیر ہوتی ہے، نہ قوم بنتی ہے، نہ قومی نسل پلتی ہے، نہ ہم کچھ اپنا نہ ادھر کے رہتے ہیں نہ ادھر کے رہتے. ہم اپنے بچوں کو پیار سے، عزت کے ساتھ، اگر کوئی کوتاہی ہو گئی ہے اس کو ایک ڈسکشن کے ذریعے، اس کو اپنے طریقہ کار کے ذریعے اس کو ہم سمجھا کر اس چیز کو ہم تمام چیزیں ختم کر سکتے ہیں، بجائے اس کے ہم دیکھو جی اے بندے نے یہ کہہ دیتا ہے، دیکھو جی ہن چلو لڑائی کرو. تو یہ چیزیں ملک نہیں بناتی ہیں، یہ چیزیں نئی نسل نہیں بناتی ہیں، بگاڑتے ہیں. ان کے دماغ میں گند بھرا جاتا ہے. کون اس کا ذمہ دار ہے؟ ہم خود. ہم کو ایک ماں ہے، اب میرا بچہ ہے وہ اردو نہیں بولتا کیونکہ ماں اس کو اردو نہیں سکھاتی ہے، کیونکہ وہ اپنی زبان بولتے ہیں، وہ وہاں سے آئے، لیکن اپنی قومی جو ہماری زبان ہے وہ اردو ہے، اردو بولی جاتی ہے. اردو تو ہم نے یہاں بچوں کو ریڈیو کے ذریعے جب ہم نے اتنا کہا نہیں یہ لفظ ایسا ہے، وہ میرے پیچھے پڑ گیا. ہم نے کہا جب انسان ایک پروگرام کر رہا ہوتا ہے اس کا تلفظ ہر چیز کو دیکھا ہے. میں اس لیے بتاتی ہوں کہ انسان تو نا اپنے چیز کا ایک پروگرام کرتا ہے، اس پروگرام کے، میں یہ نہیں کہ آپ کی میں کچھ میری کوئی ایسے وہ ہے، لیکن میں ایز اے ہول اپنی نسل، ٹھیک ہے، اپنے قوم کے لوگ ٹھیک. یہاں بیٹھے ہوں مغرب سے، لیکن ان کی رہنمائی کے لیے اگر آپ واقعی اپنے ملک، قوم، اپنے ساتھ محبت کرتے ہیں تو آپ کی محبت کا اظہار آپ کے پروگرام میں اپنی قوم کو صحیح رہنمائی میں، ٹھیک. نہ کہ آپ لیڈر کے پاس جو وہ بنا رہے ہیں وہ بھی ختم کر دیں. ٹھیک، پھر آپ ادھر بالکل سے آئیں گے. ٹھیک. آپ نے کہا آپ کو تو سسٹر اپنے آپ کا پاسپورٹ پہ بھی نہیں کھڑا کریں گے، آپ کو فلسطین کی طرح کہیں گے کہ بھائی تو پیچھے کھڑا ہو، ابھی ٹھیک ہے. تیری تو ہمارا تو پاسپورٹ ہے، ہم کہاں کام کریں گے، ٹھیک، کیا کریں گے. ٹھیک، because آپ کو چاہیے کہ علم کو سمجھائیں، سمجھانے کے طریقے سے ڈسکشن کروائیں، اور وہ ڈسکشن پازیٹیو ہونی چاہیے. ابھی ہم اس دلدل میں ہیں جہاں کام ہو رہا ہوتا ہے، وہاں پہ آپ سارے ڈنگ مارنے کے لیے سارے بچھو سانپ جمع کر کے، تو نہ آپ وہاں کے رہیں نہ یہاں کے. اگر آپ اپنی قوم کی عزت نہیں کرتے، ملک کی عزت نہیں کرتے ہیں، لیڈروں کی عزت نہیں، وہ یہ آپ کو اسی طرح رکھیں گے اور اسی طرح آپ جو ہے اسی طرح کوئی رکھیں گے کام اور نہیں. اسی طرح یہ رہے گا. سسٹر آپ کا نام اور جگہ کا نام بتائیے پلیز. چلیں گے جی. اور بہت شکریہ آپ کے جذبات کا، آپ نے بڑی تفصیل سے بات کی. اور جب بھی کال کریں پلیز اپنا جگہ کا نام اور اپنا نام ضرور بتائیے، اور انشاءاللہ جو آپ نے یہ پروگرام جو ہے اسی طرح جاری اور ساری رہے گا. میرا وطن، میرے وطن سے جڑے ہوئے اس کی جتنے بھی اس کی بہتری کے لیے، اس کے حالات کی سلجھاؤ کے لیے اور اختلافات کو کم کرنے کے لیے، وطن کو ایک خوبصورت وطن بنانے کے لیے آپ کے پاس بھی جو تجاویز ہے، ملکی لیڈرشپ جو کر رہی ہے، اچھا کر رہی ہے، برا کر رہی ہے، لیڈرشپ کے ساتھ، جماعت کے ساتھ ذاتی تعلق کے بجائے ملک کی مٹی کے ساتھ اگر ایک خوبصورت سا تعلق آگے بڑھاتے جائیں گے تو انشاءاللہ ایک ہم سلوشن کی طرف چلے جائیں گے. جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت ساری کالیں یہاں پر لیتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کے فوراً بعد آئیے گا. چائے کا کپ بنائیے اور ٹیلی ویژن کی اسکرین پر دوبارہ واپس آ جائیے، بالکل اس کپ کی طرح جس میں وفا بھی ہے، چائے بھی ہے اور چاہ بھی ہے. چاہت کے ساتھ بریک لیتے ہیں.
ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। और इन दिनों खबरें बड़ी तेज़ी से गरम सामने आ रही हैं। गरम का जब जिक्र करते हैं तो गर्मी का भी कुछ एहसास होता है। जिस तरह इस वक्त बरतानिया का मौसम भी कुछ दिनों से, पिछले पूरे हफ्ते से शदीद गर्म था, और इस गर्मी के नतीजे में बाज़ औक़ात एक दो बार बारिशों के अल्लाह ताला ने करम की ये सिलसिले चलाए, जिससे कुछ थोड़े घंटों के लिए रिलीफ तो मिला, लेकिन गर्मी वाकई बहुत ज़्यादा है। और जब गर्मी का जिक्र आता है तो पाकिस्तानी सियासत के तेवर भी बड़े गर्म हैं, और इतने गर्म हैं कि गर्म मुल्क से ठंडे मुल्क में शहबाज शरीफ साहब वज़ीर-ए-आज़म ऑफ पाकिस्तान तशरीफ़ ले आए हैं। सुना था कि IMF से की डिप्टी डायरेक्टर से एक खातून है, उनसे उनकी इंतहाई आला सतह की एक मीटिंग होनी थी, जिसमें उन्होंने उनको कन्विंस करना था। पता नहीं वो कन्विंस करने के लिए साथ आम लाए हैं कि नहीं, क्योंकि कहते हैं कि आम मीठे होते हैं। वो मीठी मीठी बातें भी शहबाज शरीफ साहब अक्सर करते हैं। कभी वज़ीर-ए-आज़म किसी सदर का, रियासत के किसी सरबराह का कंधा पकड़कर बड़े प्यार से बातें करते हैं और दिल मोह लेते हैं। ये अच्छाई में बयान हो रही है बात, बुराई में नहीं बयान हो रही है। और पिछले दिनों तुर्की जब गए हैं वो मुबारकबाद देने के लिए, तो एक बात भी मशहूर हुई थी कि जी तुसी इतने क्यों आए हो, अम्ब लैंड आए हो? वो तो कहते हैं नहीं जनाब, मैं आम देने आया हूँ, क्योंकि पाकिस्तान का आम इस वक्त जो लोग आलम राक में, नेल्सन में, ब्रेडफोर्ड में हमें सुन रहे हैं, लूटन में, लंदन में हमें साउथ हाल में सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो स्टालों के ऊपर, फुटपाथ के ऊपर खुसूसी तौर पर आम की वो बड़े बड़े पैकेट जो है ना, बॉक्सेस बने होते हैं, जिसको कहते हैं कि अम्मानियाँ पेटियाँ, 8, 9, 10, 12, 15, 20 पाउंड तक भी जो मिलती हैं, 4-5 पाउंड आम होते हैं उसके अंदर। तो बात आमों से शुरू हुई है, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब तक पहुँचते हैं। पाकिस्तान में इन दिनों गर्मी है, जिस तरह बरतानिया में गर्मी महसूस हो रही है, तो मौके से फ़ायदा उठाते हुए मुल्क को फ़ायदा पहुँचाने की नीयत से बकौल शहबाज शरीफ साहब वो फ्रांस में IMF की डिप्टी डायरेक्टर से मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाते हैं। और पता नहीं वो तशरीफ़ लाने के बाद कन्विंस करके उनसे जो टारगेट उनको चाहिए था वो पूरा करवा सके या नहीं करवा सके, लेकिन बरतानिया वो ज़रूर तशरीफ़ लाए हैं, क्योंकि फ़्रांस से डावर की तरफ से M2 वगैरह पर जब हम आते हैं तो सिर्फ 2 घंटे का ये रास्ता है, बैरी आधे घंटे का कह ले इसमें, और साथ कोई 1.5 घंटे की ड्राइविंग का कह ले। और जब लंदन की तरफ आते हैं तो यहाँ पर उनके बड़े भाई साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब एवन फील्ड हाउस के मकीन बासी वहाँ पर वो ठहरे हुए हैं। तो छोटे भाई जो वज़ीर-ए-आज़म है पाकिस्तान के, वो अपने बड़े भाई से भी मिलने के लिए बरतानिया आ गए, ये सोचते हुए कि गवांढी जितने मौजूद हैं बिल्कुल साथ ही नेक्स्ट डोर है, तो चलो ज़रा बड़े भाई की भी मुलाकात कर ली जाए और मशवरा कुछ कर लिया जाए, कुछ खुशखबरी भी सुना ली जाए। मशवरा इसलिए कि जब भी पाकिस्तान में चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ की तकर्री का मामला होता है, ये कुछ सालों की बात हो रही है, ज़्यादा लंबी नहीं, तो यानी जब से ये 40 साल तजर्बे कार तंजीम शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ एंड कंपनी जैसे सियासी तदब्बर वाले, फ़हम व फ़रास्त वाले, तजर्बे वाले ये लीडर हमारे मौजूद हैं, ये ज़रूर कुछ ना, जब भी मामला होता है, राना सनाउल्लाह साहब वफाकी वज़ीर दाखिला है तो बाकायदा वज़रा यहाँ बरतानिया में आते हैं। और नवाज शरीफ साहब जिन्हें मुकदमात के नतीजे में जेल हो गई थी, और जेल से बीमारी की सूरत में उन्हें प्लेटलेस की एक प्रॉब्लम उन्हें शुरू हुई थी, प्लेटें कहते हैं कि वो कुछ कम हो गई थी, वो पूरी करने के लिए यहाँ पर डॉक्टर साहब के साथ तशरीफ़ लाए थे। अभी तक उनका इलाज हो रहा है, हुआ या नहीं हुआ, लेकिन अब वो तंदुरुस्त हो चुके हैं। और उस तंदुरुस्ती के ये अल्फाज छोटे भाई प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं अपने बड़े भाई नवाज शरीफ साहब को मुलाकात में, जो फ्रांस के बाद बरतानिया में यहाँ आमद पर हुई है। और वो उन्हें कह रहे हैं कि आप के लिए भाईजान एक खुशखबरी है कि अब आप अल्हम्दुलिल्लाह तंदुरुस्त हो चुके हैं, ठीक हो चुके हैं। आपकी इस वक्त पाकिस्तान को ज़रूरत है, वहाँ पर मुस्लिम लीग की वर्कर्स को ज़रूरत है, जमात को ज़रूरत है, आप मुल्क में वापस तशरीफ़ लाएं। इससे
जहाँ अहले पाकिस्तान को खुशी होगी वहाँ पर मुस्लिम लीग मुस्तकम होगी, और जो मुख्तलिफ इख्तलाफात पार्टी के अंदर पैदा हो जाते हैं, जैसे मुफ्ता इस्माइल साहब और शाहिद खाकान अब्बासी साहब और चौधरी नसार अली खान साहब, दीगर बेशुमार लोग जो अंकल्स मुस्लिम लीग की लीडर मरियम नवाज शरीफ साहबा की कुछ जल्दबाजी या सख्ती की वजह से नाराज़ हैं, उनको भी मनाने में आसानी हो जाएगी। फाइनल करते हैं इस बात को कि फिर कॉल लेते हैं कि फिर उस बार नवाज शरीफ साहब ने बोला कि मैं शहबाज, मैं मरियम बेटी के साथ हज के लिए जा रहा हूँ, मैं हज के बाद सऊदी सीनियर जो क़यादत है उनसे भी मशवरा करूंगा और फिर मैं पाकिस्तान आने के बारे में आपको बताऊंगा। पता नहीं वो उन्होंने यकीनदानी लेनी है, गारंटी मांगनी है या क्या इस बारे में मामला है, इस पर भी इंशाल्लाह बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा। कॉलर्स हमारे साथ मौजूद हैं, आप भी उनमें शामिल हैं। इस वक्त बेशुमार लोग हमें कॉल करने की कोशिश कर रहे हैं। स्टूडियो की लाइटें, रोशनियाँ, घंटियाँ जगमगा भी रही हैं, बज भी रही हैं और बता भी रही हैं कि आप आए हैं। कौन आए हैं देखते हैं जनाब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। क्या हाल है जनाब, ठीक है आप? भाई शुक्र अल्लाह, शुक्र अल्लाह। बिस्मिल्लाह करें जनाब। मैं आपका प्रोग्राम देखता रहता हूँ। मैंने आज दिन तक किसी भी टीवी पे फोन नहीं किया है। अच्छा, बिल्कुल फोन नहीं किया है। मुझे 50 साल हो गए इस मुल्क में। ठीक, कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं जनाब? मेरा नाम खान है। खान साहब किधर से? मैं लंदन से बोल रहा हूँ जी। खान साहब लंदन से बोल रहे हो जनाब, बिस्मिल्लाह करें जी। खान साहब बोलिए। लेकिन अगर आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के मतलब बात करते हैं ना, तो ये तो सारी रात अगर आदमी कहता रहे ना तो आदमी नहीं खत्म नहीं होती। हमारी पॉलिटिक्स बिल्कुल खत्म नहीं होती। सबसे बड़ी चीज होती है कौम में सियासतदानों में शर्म हो या ये लफ्ज गिरा हुआ है थोड़ा, ठीक है। लेकिन जिस कौम में गैरत ना हो ना, वो कौम जिन सियासतदानों में गैरत ना हो, वो कभी भी कौम तरक्की नहीं कर सकती। आपकी जिंदा मिसाल ये है कि चाइना हमसे 2 साल पीछे आजाद हुए जी, और हम चाइना से कर्जा लेते हैं, हम चाइना से गिफ्ट लेते हैं, पैसे वो माफ कर देता है, कहता है इतने $1 बिलियन ले लो और मैं तुम्हें आपसे नहीं लूंगा। हमारी कौम जिंदा तब रह सकती है कि उसको गैरत, हमारे लीडरों को गैरत होनी चाहिए। गैरत जिस चीज का आप शिकवा कर रहे हैं, जो आपकी तकलीफ पहुंची है, जो चाइना हमसे 2 साल पीछे आजाद हुआ है, जो दुख आपको पहुंचा है, ये क्यों है, ऐसा क्यों हो रहा है और ये ठीक कैसे हो रहा है? ऐसा ये है कि ये आज आसन नवाज देख रहा था, मुझे दुख बहुत हुआ है कि उसने जितने फॉरेन लोग हैं उनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट, EC के पासपोर्ट है, EU जी, और ये जितने सियासतदान है सबके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है, अमेरिकन पासपोर्ट है, कैनेडियन पासपोर्ट है और पूरे मिडिल ईस्ट के पासपोर्ट है, पूरे मिडिल ईस्ट के पास। कि अभी ये कानून इन्होंने बनवाया था तो पासपोर्ट जो है लोगों के उन्होंने एक्सटेंड किए ताकि वही आदमी क्या नाम है इलेक्शन में वही आदमी क्या नाम है हिस्सा ले सकता है जिनके पास अपनी नेशनलिटी हो। तो वो क्या है कि इन्होंने 2-2, 3-3 पासपोर्ट रखे हुए हैं। ये जितने बड़े सियासतदान है ना, आपको ईरान में मिसाल दे रहा हूँ, ईरान की। ईरान का जब रिवोल्यूशन आया 12 साल क्या नाम है उसका, खमीनी यहाँ पर रहा है इराक में। खमीनी जाने के बाद उन्होंने जब तारीख चलाई तो उन्होंने ऐसी तारीख चलाई कि जब वो कामयाब हो गए। कामयाब होने के बाद उन्होंने क्या किया, सबसे पहले जितने फौजी अफसर थे, गद्दार, वो जितने भी सियासतदान थे सबको गोलियां मार दी, एक लाइन में खड़े करके। मैंने खुद टीवी पे देखा। ठीक है खान साहब, आपका आपने शुक्रिया, आपने कॉल किया है, आप आइंदा भी कहते रहिएगा। और बड़ी बात ये कि आपने 50 साल के अंदर किसी टीवी को, आपका कहना यह है कि मैंने पहली बार कॉल किया है, ये एजाज़ है सराज टीवी का। आपका कॉल करने का शुक्रिया। प्रोग्राम को देखते रहिएगा। आप दोबारा भी कॉल कर सकते हैं। 2 कॉलर्स और बिल्कुल काफ़ी देर से वेट किए हुए हैं। एक कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम भाई, मैं दोबारा आई हूँ, ज्यादा टाइम नहीं लूंगी। सिर्फ एक मेरा पॉइंट है कि जो फेक सियासतदान है इनको क्यों क्रश क्यों नहीं किया जाता? जो फेक हैं, जो फॉल्स हैं, जो ये कहते हैं कि कोई हमारी बैटल फील्ड लड़े
जो जिनके लिए हमारी किसी किस्म की कोई जंग हमारी पाकिस्तान फेक की नहीं लड़ लीडरशिप रहे, आप वो कहती हैं कि इनको क्रश किया जाए, कौन करेगा फेक इसको? फेक लीडरशिप को क्यों नहीं फेक जी, क्रश किया कौन जाता? कर सकता जो है? रियल लीडरशिप है उसको क्यों क्रश किया जाता है? ठीक है, मैं कौन ये कर सवाल सकता पूछना है सिस्टर, कौन कर सकता है? मैं कहती हूँ नवाज शरीफ का क्या हक बनता है और जरदारी, ये पूरे मुल्क में इन्होंने सियासी गुंडे रखे हुए हैं अपने, जो पूरे मुल्क पर कब्जा करना चाहते हैं। कोई कंपनी, कोई जायदाद, कोई पाकिस्तान का कोई चीज भी, हर चीज इनके कब्जे में आ जाए, बस ये कब्जा ग्रुप है और राना सनाउल्लाह की अदालतें लगनी चाहिए, बस ये है इनका मिशन। चले सिस्टर, बहुत शुक्रिया, दोबारा आप आई हैं, थैंक यू वेरी मच। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी, बहुत सारे लोग इस वक्त कॉल करना चाह रहे हैं, बहुत शार्ट और स्वीट, बड़ा खूबसूरत सा एक जुमला हमारे अक्सर दोस्त बोला करते थे, नवाज भट्ट साहब फ्राम फ्रांस, अगर वो प्रोग्राम सुन रहे हैं तो उन्हें भी कहते हैं कि खुश आमदीद, आपको कॉल करने का शुक्रिया। 012166718786 पर आप भी कॉल कर सकते हैं। इस वक्त भी स्टूडियो की लाइनें मसलसल जगमगा रही हैं, लाइटें आपकी मौजूदगी का पता दे रही हैं, रोशनियाँ और आपकी हाज़िरी और आपकी जो कॉल्स की जो घंटियाँ हैं मुसलसल वो बज रही हैं। इस वक्त पूरी दुनिया में इस वक्त प्रोग्राम जो देखा जा रहा है, मेरा वतन मेरे वतन से जुड़े हुए जितने भी 90 लाख से ज़्यादा है, अब उनकी तादाद 1 करोड़ हो चुकी है कम अज़ कम, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, जो उस मुल्क की इज़्ज़त है, शान है उस मुल्क की, उस मुल्क का नाज है, उस मुल्क का उन्हें देखकर हम प्राउड होते हैं कि ये वतन के वो सफ़ीर हैं, एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान है, जो इन मुल्कों में जिसे यूके कह लें, यूरोप कह लें, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, कनाडा और जितने भी दुनिया के मुल्क हैं, फ्रांस, स्पेन, बेल्जियम, जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड समेत, सिंगापुर समेत एक्सक्यूज मी, सभी लोग अपने मुल्क को नहीं भूलते। इन मुल्कों में सहूलतें होने के बावजूद, ह्यूमन राइट्स होने के बावजूद, जहाँ पर आपको को इंसाफ लेने के लिए किसी जगह जदोजहद नहीं करनी पड़ती, बहुत सारी जगहों पर एक फ़ोन कॉल करते हैं और आपके लिए जस्टिस दरवाजे पर होता है, आपकी दहलीज के अंदर होता है, और बंद इन्वेलप में आपको वो पैसे भी मिलते हैं जो आपका हक है और आपको उसके लिए जदोजहद नहीं करनी पड़ती। लेकिन फिर भी पसमानदा मुश्किलात का शिकार वो मुल्क उन्हें याद रहता है जिसका नाम है मेरा वतन पाकिस्तान। इसके लिए साथ ही आज का प्रोग्राम वाइंड अप होता है। अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे सलीम शहजाद को, प्रोड्यूसर साहब को, हमारे कंट्रोल रूम में बैठे हुए स्किल्स को, माहिरीन को और सराज टीवी की सारी टीम को, प्यारी टीम को दीजिए इजाज़त। आखिर में यही लफ्ज़ है, पाकिस्तान जिंदाबाद।